ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਇਨਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਸਰ, ਕਿਲਾ ਗੁਜਰ ਸਿੰਘ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਤੇ ਕੁਝ ਵਕਲਾਅ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਵੀ ਹੋ ਗਈ, ਔਰ ਖੁਦਾ ਨੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਟੈਕਲ ਕਰ ਲਿਆ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਡੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਉਹ ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਸੀ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋल्व ਕੀਤਾ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया। और ये पाकिस्तान का, जिस तरह आपने बताया, पहला जी, पंजाबी पहला चैनल है, पहला पंजाबी नेशनल चैनल है। नेशनल चैनल है। तो ये बड़ी खुशी की बात है और मेरे लिए भी ऑनर की और एजाज़ की बात है कि मैं इस पर आप बैठ कर आपके साथ बात कर रहा हूँ। वो आपने ज़िक्र किया जिस तरह किला गुजर सिंह वाला जो इंसिडेंट था, इंसिडेंट इस तरह हुआ कि एक हमारा इश्तिहारी मुजरिम जो कि मुतअद्दिद मुकदमात में पुलिस को मतलूब था, तो उसके लिए पुलिस ने रेड किया और कुछ लोगों को गिरफ़्तार किया जो कि उसको फ़रार कराने में मामलत में इन्वॉल्व थे। उस इश्तिहारी को जी, उस इश्तिहारी को 216 का पर्चा उनके ऊपर हुआ, जो हमारा एक पाकिस्तान पीनल कोड की दफ़ा होती है। और उसमें से जो लोग थे जो कि गिरफ़्तार हुए थे, उनमें से कोई एक था जो एक मोअज़्ज़ज़ वकील हैं, उनका भाई था। उसके लिए कुछ वकला हज़रात जो हैं वो थाने तशरीफ़ लाए और वहाँ पर कुछ तल्ख़ कलामी हुई और उन्होंने जो पुलिस का अमला है उसके साथ भी तल्ख़ कलामी की। कुछ एक हमारा कांस्टेबल है, उसकी वर्दी भी फटी और उसकी फिर हिसाब से उसके सीक्वेंस में एक एफ़आईआर भी दर्ज हुई पुलिस की तरफ से। और उसमें उनका भी एक मौक़िफ़ था वकला का, क्योंकि वकला हमारी एक इम्पॉर्टेंट कम्युनिटी है, ऑफ कोर्स मुअज़्ज़ज़ कम्युनिटी है। तो इसके हक़ाइक़ जानने के लिए फिर हमने एक कमेटी तश्कील दी और वो कमेटी 2 सीनियर अफसरान एसएसपी इन्वेस्टिगेशन और एसएसपी ऑपरेशंस जो है उस कमेटी का हिस्सा थे। वो कमेटी अभी भी अपनी इंक्वायरी मुकम्मल कर रही है। वो एक आध दिन के अंदर वो अपनी रिपोर्ट दे देगी। तो उसमें जो भी फिर चीज़ आती है उस हिसाब से प्रोसीड किया जाएगा। जो इनिशियल एफ़आईआर थी, वो एफ़आईआर जो है हमने फिर उसको ख़ारिज किया, क्योंकि हम ये चाहते थे कि जो भी चीज़ हो, कमेटी की जो कार्रवाई आती है, जो कमेटी की रिपोर्ट आती है, उसकी बेसिस पे किया जाए, ना कि जो वकूआ जो रिपोर्ट किया जा रहा है उसकी बेसिस पे एफआईआर रहे, उसको खारिज कर दिया गया। कमेटी जी रिपोर्ट तैयार करेगी और जो सच होएगा वो सामने आएगा, फिर उसके मुताबिक फैसला किया जाएगा। बड़ा ही ज़बरदस्त इकदाम है सर, और अल्लाह ताला ने ये थानू हिम्मत और जुरत दी कि तुसी फौरी तौर पर कमेटी भी बनाई, परचे नू खारिज भी किया, ताकि दोनों घर जिहड़े ने वो कुछ थोड़ा थोड़ा हौसले च आन। और फिर उस तो बाद हुण कमेटी जिहड़ी वो फैसला करेगी और उहदे विच जिहड़े हकायक सामने आउणगे उहदे मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। राइट अवे सर, जिहड़ा दूसरा मेरा क्वेश्चन है वो है सर, जिहड़ा टाउनशिप थाने दे विच 2 खवातीन जिहड़ियां सन सर, अनमोल और आमना, शायद दोनों का नाम जी, वो कहा जा रहा है कि जी ओवरडोज सन, उन्होंने ड्रग्स लिए सन, एक मर गई नाल दूजी भी मर गई। वो थोड़ा जिहा सानू वो वजाहत करो कि वो किस तरह होया, वो कौन सन, वो गईयां और पुलिस की कस्टडी दे विच दोनों मर गई। जी, ये हमारे लिए भी बहुत अलार्मिंग वाक़या था। और एक पुलिस की कस्टडी में 2 ख़वातीन होती हैं और फिर यके बाद दीगरे उनकी डेथ हो जाती है। तो ये बहुत ही अलार्मिंग वाक़या था। मैं इस पे बात करने से पहले मैं थोड़ा-सा बैकग्राउंड बताना चाहूँगा कि एक 15 कॉल मौसूल होती है, जिसमें ये कहा जाता है कि जी ये ख़वातीन जो हैं एक जगह पर नौसरबाज़ी कर रही थीं, वहाँ पर ये पकड़ी गई हैं, पब्लिक ने इनको पकड़ा है, तो पुलिस इनको उस चक्कर में लेकर आती है। अब पुलिस लेकर आती है 3:26 पर ये थाने पहुँचती हैं। 15 किसने की थी? 15 कॉल एक वहाँ के जो है कॉलर है उसने की थी। ठीक है जी। पुलिस पहुंची थी, उत्थे मौजूद सन दोवें औरतां? जी, वहाँ पे लोगों ने इनको रोका हुआ था। पुलिस इनको लेकर आई है, 3:26 पर ये थाने पहुँची हैं। उसके बाद जो है फिर मुद्दई 4:01 पे मुद्दई वहाँ पर पहुँचा है। मुद्दई पहुँचा है तो उसके बाद कॉलर था, जो मुद्दई, हाँ, जो मुद्दई था, बिल्कुल कॉलर से था। तो वो वहाँ पर पहुँचा है और उसके बाद जो है क्या कहते हैं, इस्तग़ासा लिखा गया है। 4:50 पर इनकी एफ़आईआर दी गई है। उसके बाद ये 5:30 पर ये केड़ी दफ़ा दी एफआईआर थी? नौसरबाजी थी? नौसरबाजी 379-420 की एफ़आईआर थी। तो बालियाँ इन्होंने बेसिकली खातून, वीडियो भी मौजूद है जिसमें खातून को ये कह रही हैं कि जी बालियाँ उतारो, और नौसरबाजी करके उससे बालियाँ उतरवा रही हैं, तो भी सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है। तो एफ़आईआर के बाद ये 5:30 बजे जो ऑपरेशंस का, क्योंकि एक तरीक़ाकार होता है कि जब एफ़आईआर हो जाती है तो ऑपरेशंस के मुहर्रर से वो इन्वेस्टिगेशन के मुहर्रर को मुल्ज़िम और एफ़आईआर ट्रांसफ़र होती है तफ्तीश के लिए, क्योंकि तफ्तीश इन्वेस्टिगेशन विंग का काम है। तो जब 5:30 पर्चा ऑपरेशन ने देना सी, तो आफ्टर दैट ये ट्रांसफ़र हो गई उधर। तो 5:30 पे ये जाती हुई नज़र आती हैं कैमरे की फुटेज के मुताबिक, अपने पैरों पे चलती हुई, और ऊपर की मंजिल में जहाँ पे इन्वेस्टिगेशन मुहर्रर बैठता है।
اور وہاں پر ابھی وہ سارا ہینڈنگ اوور ٹیکنگ اوور کا پروسیس ہو رہا ہوتا ہے، انچارج سے بات کر رہا ہوتا ہے کہ جی میں تفتیش اس کو لگاؤں، تو یہ 15 منٹ کے اندر ایک خاتون نیچے گر جاتی ہے کوریڈور میں. اور دوران انویسٹیگیشن انویسٹیگیشن تو شروع ہی نہیں، ابھی تو وہ ٹرانسفر ہو رہی ہیں، آپریشنز والا ان کو لے کر آیا. اچھا ابھی آپریشن پولیس اسٹیشن میں ہی ہے؟ اب دیکھیں ایک ہی پولیس اسٹیشن ہوتا ہے نا، نیچے کا فلور آپریشنز کا ہے، اوپر کا فلور انویسٹیگیشن کا ہے. نیچے والے فلور پہ ایف آئی آر درج ہو گئی، پھر آپریشنز کا جو محرر ہے وہ اسے لے کر، جو نائب محرر ہے وہ لے کر اوپر والے فلور پر آیا انویسٹیگیشن کے محرر کے حوالے، نائب محرر کے حوالے کرنے کے لیے. تو جب وہ وہاں پر لے کر آیا تو وہ سارا جو لکھت پڑھت کرنی ہوتی ہے اور جو ایسی ہے تھوڑے حوالے کر رہے ہیں، حوالے کر رہے ہیں، اے پرچہ ہے ملزمان نے. پھر انچارج، کیونکہ انچارج وہاں پر موجود نہیں تھا، کیونکہ انچارج اس دن وہاں انچارج جو ہے وہ ڈیوٹی پر تھا. تو کیا کہتے ہیں وہاں پر جو ہے انچارج کو کال کر کے پوچھا گیا کہ تفتیش کس کو لگانی ہے. اس سارے پروسیس میں 15 منٹ تقریباً گزرے ہوں گے، تو ایک خاتون جو ہے وہ وہاں پر گر گئی. اور اس کو اب جب وہ گری تو وہاں پہ جتنے پولیس آفیسرز تھے انہوں نے اس کو ریوائیو کرنے کی کوشش کی اور پوچھا کہ مطلب دیکھنے کی کہ اسے کیا ہوا ہے. تو ان دا مین وائل دوسری خاتون بھی وہاں پر گر گئی، اور اس کے بعد پھر جو ہے 1122 کو کال کی گئی، 1122 وہاں پر آئی اور اس کے بعد ان کو لے جایا گیا ہسپتال اور ان کی ڈیتھ ہو گئی. اب اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس طرح کے واقعے میں دو طرح کی چیزیں ہوتی ہیں کہ ایک تو آپ نے اس کے کا جو ہے پوسٹ مارٹم ہونا ہے. پوسٹ مارٹم میں یہ چیز آنی ہے کہ کوئی ٹارچر تو نہیں ہوا، کیونکہ سب سے بڑا جو ایک کمپلینٹ ہوتی ہے جی پولیس کے تشدد سے کوئی کسی کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو پوسٹ مارٹم رپورٹ میں وہ ایک پروویژنل رپورٹ آئی ہے، اس میں یہی ہے کہ جی اس میں کوئی تشدد کے نشانات نہیں ہیں. پھر دوسرا یہ جو انکوائری جو پولیس کسٹڈی میں ڈیتھ ہوتی ہے اس کی انکوائری مجسٹریٹ کرتا ہے. وہ انکویسٹ ہوتا ہے زیر دفعہ 176 جو ہماری پاکستان پینل کوڈ ہے، تو اس کے تحت مجسٹریٹ صاحب نے انکوائری کی. انہوں نے بھی یہی رپورٹ دی کہ کوئی ٹارچر کے اس کو مارکس نہیں ہے. لیکن جو ایک اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں ایک ضرور آیا کہ ایک جو بی بی ہے جو آمنہ ہے، اس کے بازو پہ سرنجوں کے نشان ہیں بہت زیادہ. اب یہ ساری تمہید میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ یہ بات میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ کئی جگہ چلی کہ جی شاید وہ خواتین جو ہے نشہ کرتی تھیں یا ڈرگ اوور ڈوز سے ڈیتھ ہوئی. یہ بات پولیس کی طرف سے کہیں نہیں آئی، لیکن وہ خاتون خود، ان کی ایک ویڈیو موجود ہے جو تھانے میں وہ بات کر رہی ہیں، پولیس کا جو ہمارے آپریشنز کا سٹاف تھا ان کے ساتھ، اور اس میں یہ وہ بات کرتے ہوئے کہہ رہی ہیں کہ جی وہ 2 انجیکشنوں کا نام لیتی ہے، ایک ڈیکسا اور ایک ایول، جو دونوں دوائیاں ہیں، کہ ان کے ہم 4 انجیکشن روز لگاتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو وہ بات کہیں کسی طریقے سے جو ہے وہ میڈیا کو ملی یا وہ کمپلینٹس کی طرف سے آئی یا وہ کسی ان خواتین کی طرف سے آئی، تو اس کی بیسس پہ چیزیں ہم نے کسی جگہ ایک انکلوڈ نہیں کیا کہ وہ ڈرگ اوور ڈوز سے مری ہیں. بالکل بھی ایسی کوئی چیز نہیں ہے. جو پی ایف ایس اے نے سیمپل کلیکٹ کیے ہیں، پی ایف ایس اے ایک بہت ہی قابل اعتماد ادارہ ہے، نہ صرف پنجاب کا بلکہ پورے پاکستان کا. صرف پاکستان ہی نہیں، باہر ملکوں سے بھی وہاں پر سیمپل آتے ہیں اسیس کرنے کے لیے. اس کی جو فائنل رپورٹ آئے گی، اس کا جو ٹاکسیکولوجی کا، ہسٹوپیتھولوجی کے سیمپل ہیں ان کی رپورٹ آئے گی، اس رپورٹ کے نتیجے میں جو حقائق ہوں گے وہ پتہ چل جائیں گے. کہ ہم بھی جاننا چاہتے ہیں کہ کاز آف ڈیتھ کیا ہے، ایسے کیسے ہے کہ خواتین جو ہیں وہ ایک دم چلتی ہوئی آئی ہیں اور ایک دم گر گئی ہیں. تو یہ بڑا ایک ہمارے لیے بھی الارمنگ چیز ہے. تو ہم بھی ویٹ کر رہے ہیں کہ پی ایف ایس اے کی رپورٹ آئے اور اس سے پتہ چلے کہ ایکچوئل حقائق کیا ہے.